इस्लाम को, लेकिन मेरे हुजूर को किसी स्टेज और किसी कुर्सी की भी हाजत ना होती। अल्लाह क्यों ना होती भाई? हजारों का मजमा होता, बड़े बड़े उच्चे कद वाले लोग भी मौजूद होते, लेकिन मेरे हुजूर के कंधे लोगों के सरों से ऊंचे दिखाई देते। हद है उनके उरूज की, बालगल उला बेकमाल। हुजूर का कद ऊंचा था, अल्लाह अकबर। वैसे दरमियानी कद था, लेकिन ये हुजूर का मोजज़ा नूर था कि हजारों लोगों से बड़े बड़े ऊंचे कद वाले खड़े, लेकिन हुजूर के कंधे लोगों के सरों से ऊंचे दिखाई देते। अच्छा, हुजूर का कद कितना ऊंचा था, एक मुख्तसर बात आपके जोर के लिए सुनाना चाहूंगा। आप जानते हैं कि जब फतह मक्का हुआ तो आका करीम इस्लाम के लिए बड़ा खुशी का दिन था, और मक्का मुकर्रमा में मेरे हुजूर फाते मक्का बनकर दाखिल हुए। उस वक्त आम माफी का ऐलान कर दिया, और जब हुजूर इस्लाम काबतुल्लाह में दाखिल होने लगे तो ये बड़ा अहम मौका था। अच्छा, उस अहम मौका में मेरे हुजूर के साथ कौन था जो काबतुल्लाह में दाखिल हो रहा था? क्या वो कोई हाशमी सरदार था? जवाब नहीं। क्या कोई कुरैशी सरदार था? जवाब नहीं। क्या कोई मदीने का बहुत बड़ा सौदागर और ताजर था? जवाब नहीं। तो फिर कौन था जो हुजूर के साथ काबतुल्लाह में दाखिल हो रहा था? आप तारीख उठाएं, मेरे हुजूर के दाएं हाथ में जनाबे बिलाल का हाथ था। अगली तौर पर ऐलान किया जा रहा था, लोगों आज गुलामों की भी फतह का दिन है, आज से गुलाम भी काबतुल्लाह में दाखिल हो रहे हैं। और जिस वक्त अज़ान की बारी आई और लोग इंतजार कर रहे थे कि मस्जिद नबी में तो हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुअज़्ज़िन रसूल थे और वही अज़ान देते थे, लेकिन इस वक्त तो कुफार भी बैठे हैं, सनाबीद कुरैश भी बैठे हैं, और आप तो काबे की छत पे खड़े होकर अज़ान देंगे। तो आज किसको मौका मिलेगा? लोग इंतजार कर रहे थे कि मेरे हुजूर ने जब नाम लिया तो हुजूर ने लोगों इंतजार क्या कर रहे हो, जरा आज खड़ा करो ना मेरे बिलाल को काबे की छत। ये बताना रसूल था जिसके हाथ में दामने मुस्तफा है, काबे के अंदर भी वो है, काबे की छत पे भी वो है। ये हुजूर का अंदाज़े मोहब्बत था। खैर, आका करीम इस्लाम जब अंदर दाखिल हुए, सजदा तशक्कुर अदा किया, अल्लाह का शुक्र अदा किया कि मालिक तेरा शुक्र है कि आज तूने दोबारा हमें मक्का मुकर्रमा में इज्जतों के साथ दाखिल होना नसीब किया। तो आप जानते हैं कि 360 बुत काबतुल्लाह के अंदर मौजूद थे, और मेरे हुजूर उनको तोड़ना चाहा तो जनाब अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया कि अली मेरे कंधों पर बैठ जाओ और इन बुतों को तोड़ना शुरू करो। मौलाए कायनात रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हाथ जोड़कर अर्ज करते हैं कि हुजूर आप मेरे कंधों पर बैठे। अदब था ना हुजूर का। मेरे हुजूर फरमाया कि अली तुम नबूवत का बोझ नहीं उठा सकते, तुम्हें ही मेरे कंधों पे बैठना। अब हजरत अली हुजूर के कंधों पर बैठे और उन बुतों को तोड़ने लगे। बुत तोड़ते तोड़ते हजरत अली हंसने लगे, और हुजूर मैं अली खैरियत तो क्यों मुस्कुरा रहे हो? तो अर्ज की हुजूर अगर आप इजाजत दें इतनी बुलंदियों पे पहुंचा हूं, आसमान को हाथ ना लगाऊं। कोई हद है उनके उरूज की, बालगल उला पे अल्लाह। या जिस रसूल के ज़ाहिरी कद का आलम ये है, उनके मानवी कद का आलम क्या होगा? कोई हद है उनके उरूज की, बालगल उला पे कमाल। फिर हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब छलांग लगाई ना नीचे, तो फिर मुस्कुराने लगे। तो हुजूर मैं अली आप क्यों मुस्कुरा रहे हो? अर्ज की हुजूर हैरत इस बात की है, इतनी बुलंदियों से छलांग लगाई और मुझे हुआ भी कुछ नहीं। तुम्हें होता भी कुछ क्यों? तुझे चढ़ाने वाले इमामुल अंबिया थे, तुझे उतारने वाले जिब्रील अमीन। हजारों का मजमा होता, मेरे हुजूर के कंधे लोगों के सरों से ऊंचे दिखाई देते। अच्छा, फिर मुझे तो इस स्पीकर की मोहताजी है, अगर ये ना हो तो बाहर वाले लोगों को आवाज न सुनाई दे, इसलिए जरूरी है कि इसको लगाया जाए ताकि बाहर वाले लोगों तक आवाज पहुंच जाए। और मैं ये कहता हूं कि आज भी इस जदीद सिस्टम के अंदर भी एक चीज नहीं आ सकती। आप पूछेंगे वो क्या? बसा औकात हमारी महफिल में ऐसा होता है कि जो शख्स स्पीकर से दूर बैठा होता है वो इशारा कर रहा होता है कि जनाब आवाज नहीं आ रही, और जो स्पीकर के नीचे बैठा होता है वो हाथ लगाता है और कहता है जनाब जरा आहिस्ता करो, मेरा तो पर्दे फट रहे। जदीद सिस्टम के अंदर भी ये चीज ना आ सकी कि यकसा बराबर सबको आवाज। अब
میرے حضور کی آواز کہاں تک جاتی تھی؟ خطبہ حجۃ الوداع اٹھائیں، میرے حضور کے سامنے کتنے لوگ تھے؟ 1,44,000، 1.5 لاکھ کا مجمع حضور کے سامنے۔ آپ کے 150 200 300 لوگ ہوں گے تو بات کہاں تک پہنچ گئی؟ 1.5 لاکھ کا مجمع، اس کا پھیلاؤ کتنا ہوگا؟ بے شمار۔ پھر اس کے بعد سوال ذہن میں آتا ہے کہ حضور نے جب گفتگو ارشاد فرمائی تو حضور کے سامنے کتنے مائک تھے، کتنے سپیکر نصب تھے؟ تاریخ کا جواب نفی ہے۔ تو راوی سے پوچھا کہ آواز کیسے جاتی ہے؟ اللہ اکبر۔ تو بتانے والے نے بتایا یار بات پوچھتے کیا ہو، جس طرح پہلے بندے کو آواز آ رہی تھی اسی طرح آخری شخص کو بھی آواز آ رہی ہے۔ کوئی حد ہے ان کے عروج کی؟ بلغ العلا بکمال، سب کو برابر یکساں آواز پہنچتی ہے۔ اللہ اکبر۔ یہ حضور کی آواز کا معجزہ۔ اور پھر انداز تکلم میں نے بتایا اتنا مختصر، جامع، ٹھہر ٹھہر کر گفتگو کو فرماتے اور پھر لوگوں کی عقل اور فہم کے مطابق بات کرتے۔ خود ارشاد فرمایا کلم الناس علی قدر عقولہم لا علی عقول، لوگوں کی عقل کے مطابق بات کیا کرو، اپنی عقل کے مطابق بات کرو، جس طرح کے سامعین ہو اس کے مطابق بات کرو۔ یہ حضور علیہ السلام کے کلام کا ایک اور حسن تھا۔ پھر لفظ تو نور افزا ہوتے ہی ہوتے تھے، لفظوں سے تو روشنیاں آج بھی چھلکتی محسوس ہوتی ہیں، لیکن صحابہ فرماتے ہیں اذا تکلم رؤی النور یخرج من بین السماء، کہا لفظ تو نور افزا ہوتے ہی تھے یار، جب حضور گفتگو کرتے نا تو سامنے والے کانتوں سے نور کی کرنیں بھی چھن چھن کے نور بھی نظر آتا تھا۔ اور پھر آپ ذرا کیفیت محسوس کریں کہ اس محفل کی رونق کیسی ہوتی ہے۔ اچھا یہ تو حضور کا انداز تکلم تھا، جو سننے والے تھے ان کا انداز سماعت کیسا تھا؟ کہ روایت میں آتا ہے کہ صحابہ اتنی توجہ سے حضور کی گفتگو سماعت کیا کرتے کہ لگتا یوں تھا جیسے ان کے سروں پہ پرندے بیٹھے اور ابھی حرکت کی نہیں تو کہیں اڑ نہ جائے، اور اگر پرندہ آ کے بیٹھ جاتا تو پرندے کو بھی نہ پتا ہوتا کہ میں کسی جاندار اتنی توجہ سے صحابہ سماعت کیا۔ لیکن پھر بھی انسانی طبیعت کا عارضہ ہے کہ بعض وقت انسان کو بات سمجھ نہیں آتی، کسی امر خارج کے شور کی وجہ سے بعض وقت کوئی جملہ مس ہو جاتا ہے، اور بعض وقت کوئی بات صحابہ کو اگر سمجھ نہ آتی اور حاجت ہوتی کہ حضور سے دوبارہ پوچھیں تو صحابہ ہاتھ جوڑ کر نگاہیں نیچی کر کے عرض کرتے رائنا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ ہماری رعایت فرما دیں اور ہمیں بات دوبارہ فرما دیں۔ میرے حضور غصہ نہ کرتے، جھڑکی نہ دیتے کہ ایک بات کو 3 مرتبہ دہراتا ہوں، ٹھہر ٹھہر کر کلام کرتا ہوں، تمہاری عقل اور فہم کے مطابق گفتگو ہوتی ہے، لفظ گنے جا سکتے ہیں، تمہیں اس کے باوجود سمجھ نہیں لگی؟ نہیں، بلکہ حضور کیا فرماتے؟ کوئی حضور سے 10 مرتبہ بھی پوچھتا میرے حضور مسکرا کے جواب بھی دیتے اور ساتھ فرماتے میں نہیں بتاؤں گا تو کون بتائے گا؟ تو صحابہ یہ لفظ استعمال کرتے اے اللہ کے رسول ہماری رعایت فرما۔ اب اس لفظ کو بگاڑ کر، اس لفظ کو بگاڑ کر، زبان کا بل دے کر منافقین نے حضور علیہ السلام کی توہین کرنا چاہیے اور معذرت کہا رائنا یا رسول اللہ، جس کے معنی معذرت بنتے ہیں اے ہمارے چرواہے۔ اب اس طرح انہوں نے اس لفظ کی آڑ میں حضور علیہ السلام کی کسی صحابی رسول جب یہ لفظ سنا تو ان کے خود سے باطنی پر مطلع ہو، فوراً تلوار نکالی، کہا خبردار ہمارے رسول کے یہ لفظ استعمال کریں۔ وہ منافق کہنے لگا یہ لفظ تو تم بھی استعمال کرو۔ کہا جب ہم استعمال کرتے ہیں تو ہماری مراد یہ والا معنی نہیں ہوتا جو تم نے، اور ہم ادب کے سانچے میں ڈھل کر نگاہیں نیچی کر کے ادب کے ضابطے پورے کرتے ہوئے رعایت والے معنی میں